अकबरुद्दीन ओवैसी जबान का पक्का है, जबान देता है तो अपनी जबान से नहीं हटता। किसी के घर को धक्का भी नहीं लगेगा, हम हैं बेफिक्र रहिए। और हम वही करेंगे जो आप बोलेंगे, उससे हट के कोई भी कुछ नहीं कर सकता। जो हम हैं, आराम से सो, आराम से घर में रहो, कुछ नहीं, हम सब देखेंगे। वो मार्किंग करने दो, कुछ भी करने दो। मैं जो बोल रहा हूँ ना, देखिए, हमारी पहली अव्वलीन कोशिश ये रहेंगी कि आपका घर ना जाए। लेकिन अगर ऐसे हालात आ रहे हैं कि नहीं, जरा इधर या इनका कुछ जा रहा है, 1 रुपया कीमत है तो 1 रुपया 10 रुपये दिलाऊंगा मैं, ये मेरा वादा। ऐसा नहीं है कि जैसे 1 रुपये का है वो 2 बेडरूम में चले जाओ, छोड़ दो, सवाल ही नहीं है। बेफिक्र रहो, मेरी जिम्मेदारी में जबान दे रही इतने लोगों के सामने। बेफिक्र रहो, कहीं जाने की जरूरत नहीं हमें। वैसी छोड़ना, तभी यहाँ से हटाएंगे, नहीं हटाएंगे। बस मैं जिम्मेदार हूँ। इतने लोगों के सामने मैं जबान दे रहा हूँ ना, कोई परेशानी होने की जरूरत नहीं है, कोई रातों में जागने की जरूरत नहीं है। हम हैं, जाग रहे हैं, ये आप लोगों की वजह से हम हैं, और आप लोगों की तकलीफ में हम हैं। बेफिक्र रहो, आराम से सो, बेफिक्र रहिए। मैं जबान दे रहा हूँ सबके सामने, सब इत्मीनान से रहो। हमें ना कोई भी काम जो भी होना, आप लोग जैसा बोले वैसा होगा, बेफिक्र हो। हम वही चीज करेंगे जो आप बोले, बेफिक्र। आराम से सो, आराम से घर में रहो, कुछ नहीं, हम सब देखें। परेशान नहीं होना, हमें ना घर के लिए कुछ भी करने दो। आराम से रहिए, बेफिक्री से रहिए, कुछ भी नहीं हो। हम देखेंगे किसी का घर बार घर उजड़े ना, लेकिन अगर वैसा भी होगा, आप बोल रहे हैं कि यहाँ से हट जाओ की बदली, ऐसा कैसा होता? एक दिन अगर आज आपकी घर की कीमत अगर 50 लाख 70 लाख है, तो 5-10 लाख केस में चले जाओ, छोड़ दो, नहीं होता। वैसा नहीं होता, वैसा हम नहीं करेंगे। बेफिक्र बेफिक्र गरीबों के साथ आप ही जैसा आपके पूरे से खुश रह रहे। आप लोगों की वजह से हम, और आपके लिए हम बेफिक्र। सब लोग आएंगे, कुछ भी बोलेंगे, किसी के माथा पर जिम्मेदार हूँ मैं, इसलिए आया हूँ। बेफिक्र दोबारा घर में अच्छे आराम से शादी की खुशियां मनाओ। अकबरुद्दीन ओवैसी जबान का पक्का है, जबान देता है तो अपनी जबान से नहीं हटता। यहां खड़े रह के इतने लोगों की शहादत में यह बात कह रहा हूं कि किसी के घर को धक्का भी नहीं लगेगा, हम हैं, बेफिक्र रहिए। आप यकीन करें, मैंने साफ वाज़े अल्फाज में चीफ मिनिस्टर से कहा कि 70 लाख के घर वाले को 10-15 लाख के 2 बेडरूम में जाओ बोल रहे हैं। आपके 4-5 साल खत्म भी नहीं होते, छत झड़ना शुरू हो जाती, खिड़की हाथ में आ जाती, दरवाजा हाथ में आ जाता, और वो वहां जाके रहना। सवाल ही नहीं है। 70 लाख का घर है तो 80 लाख दो, 1 करोड़ दो। जब हम सोचेंगे, कहा राजी नहीं हुए उस पे भी, अरे यहां काम है, कारोबार है, रिश्तेदार है, जिंदगी यहीं पर है, बस यहां से चले जाओ। कैसे चले जाएंगे? आप मुतमईन रहें, बेफिक्र रहें। हम हैं, अगर हुकूमत की जानिब से जो भी पेशकश आएगा, हम आपके सामने रखेंगे, आपसे बात करेंगे, आपको बताएंगे, आपसे पूछेंगे, और आप जो बोलेंगे वैसा हम करेंगे। ऐसा नहीं कि हुकूमत जो चाह रही है वो हो जाएगा, नहीं होगा। कई लोगों में जहनों में सवाल होगा कि भाई जिसके पास रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है उनको कुछ मिलेगा, दूसरों को नहीं। अगर किसी के पास कोई कागज भी नहीं है तो उसको भी मिलेगा, वो भी रह सकता है। ये हमारी जिम्मेदारी है।
صاف اور دو ٹوک الفاظ سے میں نے حکومت کے ذمہ داروں کو، چیف منسٹر صاحب کو، ڈپٹی چیف منسٹر صاحب کو، سب سے کہہ دیا، دیکھیے ڈیولپمنٹ، ترقی ہر کوئی چاہتا ہے، کوئی بھی ڈیولپمنٹ کے خلاف نہیں، لیکن ڈیولپمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ غریبوں کے گھر کو گرا دے اور ڈیولپمنٹ کرے، نہیں، ایسا ڈیولپمنٹ ہو جس سے ہر کوئی خوش ہو، خوشحالی آئے، ترقی آئے، غریب بھی خوش ہو، ہم ایسا چاہتے ہیں۔ لوگ بول رہے ہیں ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا، ڈرا رہے، کوئی آ رہے، ہر کوئی اپنے اپنے روٹیاں سیکنا چاہ رہا ہے، غلط باتیں کہہ رہا ہے۔ آپ لوگوں کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کے کسی بھی مسئلے مسائل پر کبھی بھی اکبر الدین اویسی نے ایوان اسمبلی میں وقت کے حکمرانوں کے سامنے اپنی گردن کو نہیں جھکایا، بلکہ بے باکی کے ساتھ آپ کی ترجمانی کی، آپ کی حق کی لڑائی لڑی اور حکمرانوں کو مجبور کیا جھکنے کے لیے۔ اس مسئلے پر بھی حکومت کو اور حکمرانوں کو جھکنا پڑے گا آپ کے سامنے اور ہماری طاقت بے فکر رہے، اطمینان سے رہے، کوئی فکر نہ کرے۔ اکبر الدین اویسی زبان کا پکا ہے، زبان دیتا ہے تو اپنی زبان سے نہیں ہٹتا۔ یہاں کھڑے رہ کے اتنے لوگوں کی شہادت میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ کسی کے گھر کو دھکا بھی نہیں لگے گا، ہم ہیں بے فکر رہیے۔ نے آج نہیں بلکہ برسا برس سے ہمارا ساتھ دیا، ہماری طاقت بنے، ہمارے لیے ہاتھ اٹھا کے دعائیں کی۔ ہم کیسے بھول جائیں آپ کے دعاؤں کو، آپ کے تعاون کو۔ اگر میں آج زندہ بھی ہوں تو دعائیں ہی تھیں کہ میں زندہ ہوں، نہیں تو 10-15 سال پہلے ہی مر چکا ہوتا، اللہ کو پیارا ہو چکا تھا۔ ایک ایک دعاؤں کا قرضدار ہوں، ہر غریب کا دعاؤں کا قرضدار ہوں، ہر بہن کا بھائی ہوں، ہر بھائی کا بھائی ہوں، ہر بزرگ کا بیٹا ہوں، ہر ماں کا بیٹا ہوں۔ بے فکر رہے، مطمئن رہیے، اطمینان سے رہیے، کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ گھروں میں رہیے، آرام سے سوئیے، خوش رہیے۔ کبھی بھی کچھ بھی رہا، ہم ہیں، ہم آپ کے درمیان میں آئیں گے۔ اور ایسی بڑی بڑی باتیں نہیں کروں گا جو لوگ آ کر رہے ہیں، بلڈوزر آ جائے گا، سامنے ٹھہر جائیں گے، وہ ہو جائے گا، دیکھیے آسمان سے تارے کھینچ کے لا دوں گا، آپ کے ہاتھ میں رکھ دوں گا دامن میں، وہ سب باتیں کرنا مجھے نہیں آتا بھائی، مجھے ویسے باتیں کرنا نہیں آتا، نہ آسمان تک جانا آتا ہے، نہ تارے توڑ کر لا کے آپ کے دامن میں ڈالنا آتا ہے، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ میری طاقت آپ ہے، آپ کی طاقت میں ہوں، اور ہماری طاقت جماعت ہے۔ جب تک جماعت ہے ہمارا اتحاد ہے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اور جماعت میں جو بھی کام ہوتا ہے مشورے سے ہوتا ہے۔ آپ کو میں بار بار ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ آپ بے فکر رہیں، اطمینان سے رہیں، آرام سے رہیے گا، آرام سے سوئیے گا، کچھ نہیں ہونے والا ہے، ہم ہیں۔ جو بھی کرنا ہے تو آپ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ ہماری طاقت سے بھی بڑھ کر آپ کی طاقت، آپ کے اتحاد کی طاقت، آپ بے فکر رہیے۔ میں اتنے مجمع میں اتنے لوگوں میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں